बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। यूरोप में नया बहरान, पोलैंड ने सैकड़ों माइग्रेंट्स को पीछे धकेल दिया। बेलारूस पर नए तरीके की जंग शुरू करने का इल्जाम। लिथुआनिया ने माइग्रेंट्स को रोकने के लिए दीवार बनानी शुरू कर दी। रशिया ने की बेलारूस की ताईद। अमरीका आजाद फलस्तीन को तस्लीम करे, अल-कुद्स दारुल हुकूमत हो। कांग्रेस अरकान से मुलाकात में मोहम्मद शती का मुतालबा। फलस्तीनी कैदियों की अपील पर सऊदी अदालत में सुनवाई 1 महीने के लिए मुलतवी। इसराइल ने और 3 फलस्तीनियों के घर गिरा दिए। अरब लीग ओहदेदार ने की लबनानी लीडर से मुलाकातें, कहा आप बहरान हल करने का रास्ता जानते हैं। ईरान ने फौजी मशकों के दौरान अमरीकी ड्रोन्स को मार भगाया। फौजी कमांडर ने कहा पड़ोसियों को डरने की जरूरत नहीं। इथियोपिया में सिविल वॉर छिड़ सकती है, खतरा हकीकी है। यूनाइटेड नेशंस ने दी वार्निंग। अमेरिका ने कहा तिग्रे के बागी पेशकदमी रोकें। अफ्रीका के मुल्क नाइजर में स्कूल में आग लगने का एक और सानेहा, 26 बच्चे जाँ बहक। अफगानिस्तान में तालिबान के ताउन से पोलियो मुहिम शुरू कर दी गई। इंडिया में 9 महीने के सबसे कम कोविड केस। अमरीकी सरहदें खोलने से कई खानदान मिल गए। एयरपोर्ट्स पर जज्बाती मंजर। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसीर। यूनाइटेड नेशंस ने वार्निंग दी है कि इथियोपिया में सिविल वॉर छिड़ सकती है और यह खतरा हकीकी है। यूनाइटेड नेशंस की नुमाइंदा ने अफ्रीकी यूनियन के नुमाइंदे के साथ ये वार्निंग दी और दुश्मनियां खत्म करने पर जोर दिया। ये बात एक ऐसे वक्त कही गई जब इथियोपिया के तिग्रे इलाके में अलहदगी पसंदों और सरकारी फौज के दरमियान जबरदस्त लड़ाई हो रही है। सिक्योरिटी काउंसिल से खिताब करते हुए यूनाइटेड नेशंस की अंडर सेक्रेटरी जनरल रोसमेरी डिकार्लो ने कहा कि 110 मिलियन से ज्यादा लोगों के मुल्क में, जहां 90 नस्ली ग्रुप्स हैं, 80 ज़बानें हैं, कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि लड़ाई क्या रुख इख्तियार करेगी। उन्होंने कहा कि नॉर्थ अफ्रीका में 7 मिलियन से ज़्यादा लोगों को फौरी इंसानी मदद की ज़रूरत है। एक अंदाजे के मुताबिक तिग्रे में कोई 4 लाख लोग सूखे जैसे हालात में रह रहे हैं। उन्होंने कहा कि हंगामी बुनियादों पर कुछ सामान पहुंचाया गया है, लेकिन 4 महीनों से कोई बड़ा सामान नहीं पहुंचाया गया।
यूनाइटेड नेशंस की ओहदेदार ने कहा है कि एक ताज़ा रिपोर्ट में इथियोपिया के लोगों की वहशतनाक कहानियां सामने आ रही हैं। इस रिपोर्ट में इस नतीजे पर पहुंचा गया कि तमाम फरीकों को कानून पर अमल करना चाहिए। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि लड़ाई के दौरान इंसानियत के खिलाफ जराइम और जंगी जराइम किए गए। उन्होंने कहा कि यूनाइटेड नेशंस के रुकन मुल्क इथियोपिया को मदद की ज़रूरत है। इस दौरान तिग्रे में खौफनाक लड़ाई की खबरें आ रही हैं। इस लड़ाई में पिछले साल से अब तक 2 मिलियन से ज़्यादा लोग बेघर हो चुके हैं और हज़ारों लोग मारे गए हैं। अफ्रीकी यूनियन के नुमाइंदे ने कहा है कि नॉर्थ इथियोपिया की सूरत हाल हालिया अरसे में बहुत ख़राब हुई और तनाव में इजाफा हुआ है। उन्होंने सिक्योरिटी काउंसिल से कहा कि वो इथियोपिया की मरकजी हुकूमत और तिग्रे के बागियों के दरमियान बातचीत कराए। ये बातचीत किसी शर्त के बगैर होनी चाहिए। अमेरिका ने इथियोपिया के बागियों से कहा है कि वो अपनी कार्रवाइयां रोक दें। तिग्रे के बागी कई इलाकों में आगे बढ़ रहे हैं। अफ्रीका के एक और मुल्क नाइजर में एक स्कूल में आग लगने के सानेहे में कम से कम 26 बच्चे हलाक हो गए हैं और 13 जख्मी हुए हैं। यह सानेहा मराडी शहर में पेश आया। तमाम मरने वाले और जख्मी होने वाले स्कूली बच्चे हैं। नाइजर दुनिया के गरीब मुल्कों में से एक है जहां स्कूल की इमारतों की कमी है और कई स्कूल लकड़ी के शेड्स और टट्टी में काम करते हैं। क्लासरूम्स में आग लगने के हादसात बहुत आम हैं, लेकिन कभी कभार ही इस तरह की हलाकतें होती हैं। अप्रैल में इस तरह के एक सानेहे में एक स्कूल में कई बच्चे हलाक हुए थे, जिनकी तादाद 20 से ज़्यादा बताई गई है। फ़लस्तीन के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शती ने अमरीकी कांग्रेस से कहा है कि वो एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत को कबूल करे जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स होना चाहिए। उन्होंने अमरीका से मुतालबा किया कि वो कानून में तब्दीली करे। अमरीकी कांग्रेस के अरकान से मुलाकात करते हुए उन्होंने फ़लस्तीनियों और इसराइलियों के दरमियान अमन के अमल के बारे में बातचीत की। उन्होंने बाइडन हुकूमत से कहा कि वो फ़लस्तीनियों से किए गए वादों को पूरा करें, जिनमें अल-कुद्स में कौंसलेट खोलने का वादा भी शामिल है। मोहम्मद शती ने अमरीका और दूसरे मगरबी मुल्कों से कहा कि वो इसराइल को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और साम्राज्यी पॉलिसियों के जरिए मिडल ईस्ट के मुस्तकबिल को खतरे में डालने से रोके। उन्होंने सवाल किया कि हम कैसे 2 रियासती हल की बात कर सकते हैं जब फ़लस्तीनी रियासत की ज़मीनों पर 7,20,000 यहूदी आबादकार बसाए गए हैं और यह सिलसिला अब भी जारी है। 62% फ़लस्तीनी ज़मीनों पर इसराइल का कंट्रोल है। 1967 की जंग के बाद से 230 से ज़्यादा यहूदी बस्तियां बसाई गई हैं, जिनमें लाखों इसराइली रहते हैं। सऊदी अरब की एक अदालत में फ़लस्तीनी कैदियों की अपील पर सुनवाई 1 महीने के लिए मुलतवी की गई। फ़लस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने यह बात बताई। सऊदी अरब की एक फ़ौजी अदालत ने कई फ़लस्तीनियों और जॉर्डेनियंस को सज़ाएं सुनाई हैं। इनमें हमास लीडर मोहम्मद अल खज़री भी शामिल है। इन लोगों को 22 साल तक की जेल की सज़ाएं सुनाई गई थीं। फरवरी 2019 में 60 से ज़्यादा फ़लस्तीनियों और जॉर्डेनियंस को गिरफ्तार किया गया था, जिनमें हमास के साबिक़ नुमाइंदे मोहम्मद अल खज़री और उनके बेटे भी शामिल हैं। उन पर हमास के लिए फ़ंड्स जमा करने का इल्ज़ाम लगाया गया। इसराइली फौज ने मगरबी किनारे के गांव में 3 फ़लस्तीनी घरों को गिरा दिया। यह गांव अल-वजाल बैतलहम के करीब है। इसराइली ओहदेदार फ़लस्तीनियों की जायदादों को नाजायज़ करार देते हुए गिराने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। लेबनान और दूसरे अरब मुल्कों के दरमियान सिफारती बहरान को हल करने की कोशिशें जारी हैं। अरब लीग के असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल ने बेरूत का दौरा करते हुए लेबनान के सियासतदानों से कहा कि आप बहरान को हल करने का रास्ता जानते हैं, लेकिन आप कोई कदम नहीं उठा रहे हैं। अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल हुस्साम ज़की ने कई ओहदेदारों से मुलाकातें की। यह मामला उस वक्त शुरू हुआ था जब लेबनान के एक ईसाई वजीर का वीडियो सामने आया, जिसमें उन्होंने यमन जंग के लिए सऊदी अरब पर तनकीद की और हूसियों की तायद की। ज़की ने कहा कि उनके दौरे का मकसद लेबनान के हालात से वाकिफियत हासिल करना है और सऊदी अरब के ताल्लुक से एक राय बनाना है। ज़की ने कहा कि लेबनान और सऊदी अरब और लेबनान और सऊदी अरब के इत्तेहादियों के दरमियान सुलह आसान नहीं है। ये मामला सिर्फ यमन जंग के बारे में एक वजीर के बयान से बढ़कर है। ज़की ने लेबनान के सदर मिशेल ओन, वज़ीर आज़म नजीब मीक़ाती, पार्लियामेंट स्पीकर नबील बेरी और वज़ीर ख़ारजा अब्दुल्ला हबीब से बातचीत की। सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों बहरीन और कुवैत ने लेबनान से अपने सफ़ीरों को वापस बुला लिया है और लेबनान के सफ़ीरों को बेरूत वापस भेज दिया है। वज़ीर आज़म नजीब मीक़ाती ने अरब लीग के नुमाइंदे से कहा कि लेबनान सऊदी अरब और खलीजी मुल्कों के साथ मामूल के ताल्लुकात चाहता है और फासले दूर करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है।
انہوں نے کہا کہ لبنان عرب لیگ کے تمام فیصلوں کا پابند ہے، جتنی یمن بحران کے بارے میں فیصلہ بھی شامل ہے۔ ذکی نے کہا کہ ضرورت پڑنے پر وہ سعودی عرب کا بھی دورہ کریں گے۔ سعودی عرب اور اس کے اتحادی چاہتے ہیں کہ لبنان میں حزب اللہ کا اثر و رسوخ کم ہو۔ اس بحران کو حل کرنے کے لیے کردہی سے استعفیٰ مانگا جا رہا ہے، لیکن اصل مسئلہ لبنان میں حزب اللہ کا اثر و رسوخ ہے۔ لبنان کے وزیر خارجہ کے ساتھ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عرب لیگ کے نمائندے نے کہا کہ اس بحران کو حل کرنے کے لیے جو قدم اٹھانے چاہیے وہ بالکل صاف ہے، اس سلسلے میں کام کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اس مسئلے کو فوری طور پر ہلکا نہیں لیا جا سکتا، یہ سنگین مسئلہ ہے۔ وزیر اعظم اب تک اس بحران کو حل کرنے میں ناکام رہے ہیں کیونکہ حزب اللہ نے کرداہی کے استعفے کی تجویز کو رد کر دیا ہے۔ پچھلے ہفتے میقاتی نے کرداہی سے کہا تھا کہ وہ قومی ضمیر کی بنیاد پر عمل کریں اور استعفیٰ دے دیں۔ کرداہی نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ کرداہی کے استعفے سے قومی خود مختاری کمزور ہوگی۔ اس سفارتی تناؤ سے لبنان حکومت پر زبردست دباؤ ہے جو پہلے سے ہی کئی مسائل سے دوچار ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ اس نے خلیج کے علاقے میں اپنی فوجی مشقوں کے دوران امریکہ کے ڈرونز کو مار بھگایا۔ 2018 کے بعد سے خلیج میں کئی مرتبہ ایران اور امریکی فوجوں کے درمیان اس طرح کے واقعات پیش آئے ہیں۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن نے بتایا کہ فوجی مشقوں کے دوران امریکہ کے ڈرونز وہاں پہنچنے کے قریب تھے۔ یہ فوجی مشقیں منگل کو ہی ختم ہوئیں۔ یہ واقعہ ایک ایسے وقت پیش آیا ہے جب کچھ دن بعد ہی ویانا میں ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان بات چیت ہونے والی ہے۔ ایرانی فوج کے چیف کمانڈر نے پڑوسی ملکوں کو یقین دلایا ہے کہ ایران کی فوجی مشقیں حفاظت کے لیے ہے، لیکن اگر اسلامی جمہوریہ کے مفادات کو کوئی خطرے میں ڈالا جائے گا تو دشمن کو جواب دیا جائے گا اور یہ جواب سرحدوں تک محدود نہیں رہے گا۔ میجر جنرل عبدالرحیم موسوی نے ذوالفقار 1400 فوجی مشقوں کی اختتامی تقریب میں یہ بات کہی۔ اسرائیل نے سیریا میں ہوائی حملے کیے ہیں جس سے 2 سپاہی ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ حملے ہومس اور ترتوس کے قریب کیے گئے۔ 2 ہفتوں میں یہ اس طرح کا دوسرا حملہ ہے۔ اسرائیل حزب اللہ اور ایرانی ٹارگٹس کو نشانہ بنانے کے لیے وقفے سے اس طرح کے حملے کر رہا ہے۔ جاری رکھتے انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو، پولینڈ نے کہا ہے کہ اس نے سینکڑوں مائیگرنٹس کو پیچھے دھکیل دیا ہے جو پڑوسی ملک بیلاروس سے داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولینڈ کے عہدیداروں نے کہا ہے کہ سرحد پر کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اضافی سپاہیوں کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس طرح کئی مہینوں سے جاری تناؤ ایک بحران کی شکل اختیار کر رہا ہے۔ یورپی یونین نے الزام لگایا ہے کہ بیلاروس مڈل ایسٹ اور افریقہ کے مائیگرنٹس کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے کہ وہ پولینڈ، لتھوینیا اور لاتویا جیسے ملکوں میں داخل ہوں۔ یورپی یونین کے عہدیدار اسے ایک طرح کی ہائبرڈ جنگ قرار دے رہے ہیں جو صدر الیگزینڈر لوکاشنکا کی حکومت پر پابندیوں کا بدلہ لینے کے لیے لڑی جا رہی ہے۔ لوکاشنکو نے بیلاروس میں اپنے مخالفین پر کریک ڈاؤن کیا تھا اور وہ 6ٹھی بار صدر بنے ہیں، لیکن پچھلے سال کے الیکشنز پر کئی سوال بھی اٹھائے گئے ہیں۔ صدر لوکاشنکو نے ان الزامات کو رد کر دیا کہ الیکشن میں دھاندلیاں ہوئی ہیں۔ ایک ویڈیو سامنے آیا ہے جس میں سرحد پر تاروں کو کاٹنے کی کوشش کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جھڑپوں کے منظر بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ پولینڈ کا ایک سپاہی ایک ویڈیو میں ایک کین سے کسی مادے کا چھڑکاؤ کر رہا ہے۔ پولینڈ کی وزارت داخلہ نے بتایا کہ سرحد کی خلاف ورزیوں کی کوششوں کو ناکام بنایا گیا ہے۔ بیلاروس کے عہدیداروں نے کنفرم کیا ہے کہ ریفیوجیز اور مائیگرنٹس نے پولینڈ کی طرف بڑھنا شروع کیا ہے۔ اس دوران یورپی یونین نے ہائبرڈ خطرے کا الزام لگاتے ہوئے نئی پابندیوں کی دھمکی دی ہے۔ یورپی کمیشن کی صدر ارسولا وین ڈیر نے رکن ملکوں سے کہا کہ وہ بیلاروس کے خلاف نئی پابندیاں لگائیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی مقصدوں کے لیے مائیگرنٹس کا استعمال ناقابل قبول ہے۔ رشیا نے بیلاروس کی تائید کی ہے۔ کرملن کے ترجمان ڈیمیٹری پیشکوف نے کہا کہ بیلاروس تمام ضروری قدم اٹھا رہا ہے اور قانونی طریقوں پر عمل کر رہا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے بیلاروس اور پولینڈ دونوں پر تنقید کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مائیگرنٹس اور ریفیوجیوں کو کڑاکے کی سردی میں خراب حالات میں رہنا پڑ رہا ہے۔ پولینڈ نے کہا ہے کہ اگست کے بعد سے اس علاقے میں کم سے کم 7 لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ بیلاروس کے علاقے میں اور زیادہ جانیں گئی ہیں۔ لتھوینیا نے بیلاروس سے مائیگرنٹس کو روکنے کے لیے دیوار کی تعمیر شروع کر دی ہے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ اگست تک 4000 سے زیادہ مائیگرنٹس بیلاروس سے لتھوینیا میں داخل ہوئے اور 5600 مائیگرنٹس کو داخل ہونے سے روکا گیا۔ لتھوینیا نے 3.5 میٹر لمبی
فولادی باڑ لگانے کا کام شروع کر دیا ہے۔ اس کے لیے 152 ملین یورو الاٹ کیے گئے ہیں۔ یہ دیوار 500 کلومیٹر تک بنائی جائے گی۔ جمعرات کو پولینڈ کی وزارت دفاع نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ بیلاروس کے سپاہیوں نے فوجیوں پر فائرنگ کرنے کی دھمکی دی ہے۔ افغانستان میں عالمی اداروں کے تعاون سے پولیو مہم شروع کی گئی ہے۔ یہ 3 سال میں پولیو کے خلاف پہلی مہم ہے۔ افغان عہدیداروں نے یہ اعلان کیا اور کہا کہ 4 دن تک پورے ملک میں پولیو مہم چلائی جائے گی، جس کے دوران 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ طالبان کو اس سے پہلے شک تھا کہ پولیو ٹیم کے ارکان امریکہ اور مغربی ملکوں کے لیے جاسوسی کرتے ہیں۔ پاکستان میں بھی اسی وجہ سے یا اسی ڈر سے پولیو مہم متاثر ہوئی۔ افغانستان اور پاکستان دنیا کے 2 ایسے ملک ہیں جہاں اب بھی پولیو کی بیماری پائی جاتی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سی پیک پروجیکٹ کے راستے میں کئی رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں اور مقامی عہدیدار اس پروجیکٹ پر چائنیز سپاہیوں اور چائنیز شہریوں کے کاموں سے خوش نہیں ہیں اور مقامی لوگ اس میں مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے کئی علاقوں میں اضافی سپاہیوں کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ چائنیز انجینئرز اور دوسروں کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے صرف بھاشا ڈیم کے پاس 340 سپاہیوں کو تعینات کیا گیا ہے۔ دوسرے علاقوں میں بھی یہی صورتحال ہے۔ خیبر پختونخوا کے بھاشا اور بصرہ علاقے کے درمیان رینجرز کو تعینات کیا گیا ہے۔ یہ مقام گلگت کے قریب ہے۔ سی پیک پروجیکٹ کے تحت چائنا پاکستان میں کئی ترقیاتی منصوبوں پر کام کر رہا ہے اور انفراسٹرکچر ڈیولپ کر رہا ہے۔ پاکستانی فوج بھاشا اور تھاکوٹ کے درمیان ہائی وے پر پیٹرولنگ کر رہی ہے۔ جولائی میں ایک ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے قریب چائنیز شہریوں پر حملہ کیا گیا تھا۔ بعد کووڈ کی انڈیا میں 10,126 نئے کووڈ کیس پائے گئے۔ یہ فروری کے شروع کے بعد سے یعنی 9 مہینے کے سب سے کم ڈیلی کیسز ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 332 جانیں گئیں۔ اس دوران وزارت صحت نے بتایا کہ اب تک 109 کروڑ 12 لاکھ سے زیادہ کووڈ ویکسین ڈوزز دیے گئے ہیں۔ امریکہ کی سرحدیں کھولے جانے کے بعد کئی خاندان پھر سے مل گئے۔ امریکہ نے 20 مہینے بعد کووڈ 19 کی وجہ سے لگائی گئی سفری پابندیاں ہٹاتے ہوئے ویکسین لینے والوں کو ملک میں داخل ہونے کی اجازت دی ہے۔ یہ پابندی یورپی ملکوں کے لیے بھی ہٹائی گئی، حالانکہ یورپ فی الحال کورونا وائرس کے نئے کیسوں کا گڑھ بنتا جا رہا ہے۔ حال ہی میں اعلان کیا گیا تھا کہ 33 ملکوں سے تعلق رکھنے والے ایسے لوگ جو دونوں ویکسین ڈوزز لے چکے ہیں اب امریکہ میں داخل ہو سکتے ہیں اور انہیں کوارنٹین رہنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ انہیں ویکسینیشن کا ثبوت پیش کرنا ہوگا اور نیگیٹو رپورٹ دکھانی ہوگی۔ ان ملکوں میں برطانیہ بھی شامل ہے۔ جیسے ہی امریکہ کے اس فیصلے پر عمل شروع ہوا، کئی لوگ امریکہ پہنچنے شروع ہو گئے اور اپنے پیاروں سے ملے۔ اس موقع پر ایئرپورٹس پر جذباتی نظارے دیکھے گئے۔ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کورونا وائرس وبا شروع ہونے کے بعد وائرس پر کنٹرول کے لیے سخت پابندیاں لگائی تھیں۔ یورپ کے کئی ملک کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسوں سے پریشان ہیں۔ WHO نے وارننگ دی ہے کہ یورپ ایک بار پھر وائرس کا مرکز بن رہا ہے۔ بعض ملکوں میں پابندیاں بھی لگائی جا رہی ہیں۔ جرمنی میں وبا شروع ہونے کے بعد سے اب تک کے سب سے زیادہ ویکلی کیسز ریکارڈ کیے گئے۔ آسٹریا میں ایسے لوگوں کے ریسٹورنٹس اور ہوٹلز میں داخل ہونے پر پابندی لگا دی ہے جنہوں نے ٹیکہ نہیں لیا ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس ماوین ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ یورپ میں نیا بحران، پولینڈ نے سینکڑوں مائیگرنٹس کو پیچھے دھکیل دیا، بیلاروس پر نئے طریقے کی جنگ شروع کرنے کا الزام۔
लिथुएनिया ने माइग्रेंट्स को रोकने के लिए दीवार बनानी शुरू कर दी। रशिया ने की बेलारूस की ताईद। अमरीका आजाद फलस्तीन को तस्लीम करे, अल-कुद्स दारुल हुकूमत हो। कांग्रेस अरकान से मुलाकात में मोहम्मद शफी का मुतालबा। फलस्तीनी कैदियों की अपील पर सऊदी अदालत में सुनवाई 1 महीने के लिए मुलतवी। इसराइल ने और 3 फलस्तीनियों के घर गिरा दिए। अरब लीग ओहदेदार ने की लबनानी लीडर से मुलाकातें, कहा आप बहरान हल करने का रास्ता जानते हैं। ईरान ने फौजी मशकों के दौरान अमरीकी ड्रोन्स को मार भगाया। फौजी कमांडर ने कहा पड़ोसियों को डरने की जरूरत नहीं। इथियोपिया में सिविल वॉर छिड़ सकती है, खतरा हकीकी है। यूनाइटेड नेशंस ने दी वार्निंग। अमेरिका ने कहा तिगरे के बागी पेशकदमी रोकें। अफ्रीका के मुल्क नाइजर में स्कूल में आग लगने का एक और सानेहा, 26 बच्चे जाँ बहक। अफगानिस्तान में तालिबान के ताउन से पोलियो मुहिम शुरू कर दी गई। इंडिया में 9 महीने के सबसे कम कोविड केस। अमरीकी सरहदें खोलने से कई खानदान मिल गए। एयरपोर्ट्स पर जज्बाती मंजर। ये थी आज की खबरें। शेड्यूल अफरासत को दी इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।